मैं धीरे धीरे मस्जिद से बाहर निकला तो इफ्तिखार महमूद समंदर के बीचों बीच बने रास्ते पर ड्राइवर के हमरा सैयदना हजरत हाजी अली शाह बुखारी की दरगाह की तरफ 40-45 गज का फासला तय कर चुके थे। मैं ढाबे के पीछे पहुंचा तो वहां वाकई असलम अली टैक्सी का बोनट खोले मेरा मुंतजिर था। मैंने उसके पास पहुंचकर जेर लब सलाम किया और फिर बाआवाज़े बुलंद कहा, क्यों भाई मियाँ, टैक्सी ठीक है ना तुम्हारी? हमें क्रैफर्ड मार्केट तक छोड़ देंगे आप? उसने बेतासुर लहजे में कहा, बिल्कुल छोड़ देंगे सरकार, टैक्सी एकदम ठीक ठाक है, अपन तो बस तेल पानी चेक कर रहा है। ये सुनते ही मैं आगे बढ़ा मगर वो पहले ही फ्रंट सीट वाला दरवाजा खोल चुका था। मैंने उसकी धीमी जज्बात से बोझल आवाज सुनी। बोला, इतना जुल्म तो न करें जमाल भैया। मैंने जवाब में बुजुर्गाना लहजे में दुआ दी, जुग जुग जियो बच्चे, हर कदम कामयाबी पाओ। चंद ही सानियों के बाद टैक्सी रोड पर उड़ी जा रही थी। लगभग 2 मील तक असलम अली ने मुझसे कोई बात न की। फिर उसने टैक्सी अचानक बाएं तरफ जाने वाली एक छोटी सड़क पर मोड़ ली। बमुश्किल आधा मिनट के बाद साहिल समंदर हमारे सामने था। यहाँ सयाहों की खातिर तवाज़ो के खातिर खा लवाजिम नहीं थे, लिहाजा वहाँ लगभग सन्नाटा था। असलम अली ने टैक्सी सड़क किनारे खड़ी कर दी। मैं दरवाजा खोलकर नीचे उतर आया मगर उससे पहले असलम अली घूम कर मेरी तरफ आ चुका था। इससे पहले कि मैं संभलता वो दीवाना वार गर्मजोशी से मुझसे लिपट गया। हम दोनों का जज्बाती मौनिका अच्छी खासी देर चला। बिलाखिर हम जुदा हुए और दोबारा टैक्सी में जा बैठे। असलम अली ने मेरे भेस की तारीफ की। मैंने खफगी से कहा, छोड़ो यार, एक बड़ी गलती साबित हुआ है ये हुलिया। खामखा लोगों की तवज्जो और हमदर्दी हासिल होती है। जरा सी तवनाई भरी हरकत करते ही शक भरी नजरों का निशाना बनने का डर रहता है। मैं मौका मिलते ही इस बहरूप से जान छुड़ा लूंगा। असलम ने कहा, तुम्हारी ये सारी बातें अपनी जगह वजन रखती हैं, मगर उसके बावजूद मैं महारत और चाबुकदस्ती की तारीफ किए बगैर नहीं रह सकता। मैंने कहा, छोड़ो यार, आओ अब काम की बात करते हैं। ये बताओ कि ये 2 नंबरी मुल्ला कब पीछे लगाया है इफ्तिखार साहब ने? मेरी बात सुनते ही असलम संजीदा हो गया। बोला, क्या बताऊं यार, तुम्हारे जाने के बाद यहाँ काफी धमाके हुए हैं। तुम्हारे लिए सबसे अहम इत्तला ये है कि कमोडोर नीलकंठ ने तुम्हारे दिल फेंक शिकार सचिन भंडारी की हरकतों का पता लगा लिया है और उसे जाने किस काल कोठड़ी में तफ्तीश और तशद्दुद का मिला जुला जो शानदार पिलाया जा रहा है। असल में अभी वो लोग खुद भी समझ नहीं पाए हैं कि सचिन किसके लिए और क्यों जासूसी कर रहा था, क्योंकि मेरा ख्याल है कि वो उसकी तहवील से कोई इजाफी रकम बरामद करने या उससे खुफिया राब्ते में रहने वाले किसी शख्स का पता लगाने में नाकाम रहे हैं। असलम की बात सुनकर मैं हंसा। कहा, जहां तक मैं सचिन को जानता हूँ उसके अंदर तशद्दुद सहने के बावजूद जबान बंद रखने की हिम्मत नहीं है। मुझे यकीन है कि उसने सब कुछ उगल दिया होगा, मगर ये दुरुस्त है कि उन्हें मेरी खोज लगाने में सख्त मुश्किल पेश आ रही होगी। असलम ने कहा, बिल्कुल ठीक। हमारे लिए ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि ये राज खुलने पर मुतल्लिका महकमों में हंगामा मच गया है और बहुत से लोगों को सख्त सरजनिश और बहुत सौ को सजा और तनज़्ज़ुली का सामना करना पड़ा है। इफ्तिखार साहब की इत्तलात के मुताबिक कमोडोर नीलकंठ की भी जबरदस्त खिंचाई हुई है और अगर मामले में उसकी गफलत साबित हो गई तो उसे तनज़्ज़ुली का सामना भी करना पड़ सकता है। कदर तवक्कुफ के बाद असलम अली ने कहा, ये मामला खुलने के बाद महीना भर के लिए तो सीक्रेट सर्विस वाले गैज़ो गज़ब के मारे लगभग बावले हो गए थे। दिल्ली में हमारे सिफारत खाने और बम्बई के सिफारत खाने के हर अहलकार के पीछे कई कारिंदे निगरानी पर लगा दिए गए। सिफारती आदाब फरामोश करके हमारे अहलकारों और गाड़ियों को अचानक रास्ते में रोककर तलाशी लेने का सिलसिला शुरू हो गया। शक है कि दोनों इमारतों की भी छुपकर तलाशी ली गई है। मैंने तशवीश भरे लहजे में पूछा, उन्होंने इश्तियाल के आलम में किसी को अख्तर अली खान साहब की तरह तशद्दुद का निशाना तो नहीं बनाया? असलम अली ने नफी में सर हिलाया और फिर बताया, अपने खान साहब को तो नासाजी तबाह की वजह से 1.5 माह पहले वतन वापस बुला लिया गया है। उनकी जगह बिलाल वसीम आ गए हैं। मैंने चौंक कर कहा, बिलाल वसीम? डॉक्टर बिलाल वसीम? असलम अली ने पूछा, आप उन्हें जानते हैं? मैंने मुस्कुराते हुए सर हिलाया। कहा, मेरे उस्तादों में से एक हैं। उनकी माहिराना रहनुमाई से ही तो मैं कुछ ही दिनों में एक आम नौजवान से माहिर लड़ाका बन गया था। कमाल की बात यह है कि लड़ाई भिड़ाई के फन में उस्ताद होने के साथ वो असलहे के इस्तेमाल में भी माहिर हैं। असलम अली ने कहा, इसका मतलब है दारुल हुकूमत से खान साहब का दुरुस्त मुतबादिल भेजा गया है, मगर अख्तर अली खान साहब की बहादुरी और जुर्रत हम जैसों में हमेशा मिसाल बनी रहेगी। मैंने कहा, ठीक कह रहे हो भैया। हर लम्हा जान खतरे में होने के बावजूद उन्होंने कभी कदम नहीं रोके। उनकी जहानत और मामला फहमी ने भी मुझे बेहद मुतासिर किया है। हकीकत यह है कि मैं उनकी सलामती की तरफ से काफी फिक्रमंद था। दुश्मन कम ज़र्फ है और खूंखार भी, बार बार मुंह की खाने पर किसी भी हद तक जा सकता है। कदर तवक्कुफ के बाद मैंने कहा, यार अपने इफ्तिखार महमूद साहब ने तो सारे मामले तहरीरी शक्ल में पेश करने का हुक्म सादिर कर दिया है। अब मैं मुसाफिरी की हालत में कहाँ दफ्तर से जाऊं?
میں اپنے ہوٹل میں یہ کام کر سکتا ہوں، لیکن مجھے یہ غیر محفوظ لگتا ہے۔ اسلم علی نے نفی میں سر ہلا کر کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو بھیا، ویسے بھی ہوٹل میں سب لکھنے کے بعد تمہیں متن میرے حوالے کرنے کے لیے پھر بھی ہوٹل سے باہر نکل کر مجھے ڈھونڈنا پڑے گا، جو ہم دونوں کے لیے مناسب نہیں۔ میں نے کہا، تو پھر بتاؤ نا کہاں بیٹھ کر افتخار جی کے نام اپنا طویل محبت نامہ لکھوں؟ کہو تو تمہاری ٹیکسی ہی کو اپنا عارضی دفتر بنا کر بیٹھ جاؤں۔ جس وقت میں یہ شگوفہ چھوڑ رہا تھا، اسلم علی کسی سوچ میں تھا۔ اس نے پرجوش لہجے میں کہا، بھیا یہ درد سر مول لینے کی کیا ضرورت ہے؟ میں تمہیں کسی اچھی سی لائبریری میں چھوڑ دیتا ہوں، آرام سے جو چاہو جتنا چاہو لکھو، کوئی مداخلت نہیں کرے گا۔ یہاں ایسی لائبریریاں بھی ہیں جہاں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس رات گئے تک پڑھتے اور لکھتے رہتے ہیں۔ اس کی بات سن کر میں خوش ہو گیا، کہا یار کوئی ایسی پرسکون سی لائبریری مل جائے تو مزہ آ جائے، وہاں تو کوئی توجہ بھی نہیں دے گا کہ یہ بڈھا کھڑوس کیا لکھ رہا ہے۔ اسلم نے کہا، ٹھیک ہے، میں آپ کو ڈیوڈ لائبریری لے چلتا ہوں، آپ کے مقصد کے لیے وہ سب سے بہتر رہے گی۔ کچھ دیر کے بعد ہم بامبے کی بارونق سڑکوں پر گھوم رہے تھے۔ پہلے اسلم علی ایک بک سٹور کے قریب ٹیکسی روک کر میرے لیے ایک اچھی سی ڈائری اور قلم لے آیا، پھر اس نے مجھے قدیم طرز تعمیر کی شاہکار ایک عالیشان عمارت کے سامنے اتار دیا۔ اس نے کہا کہ میں لائبریری میں جتنا جی چاہے وقت صرف کر سکتا ہوں، تاہم وہ لگ بھگ 2 گھنٹے کے بعد اس طرف واپس آئے گا اور ایک مخصوص جگہ ٹیکسی کھڑی کر کے اس کا بونٹ اٹھا دے گا۔ دروازے کے ساتھ نصب تختی کے مطابق اس مطالعہ گاہ کا پورا نام ڈیوڈ سیسون لائبریری تھا، جو کوئی 90 سال پہلے بیرون ملک سے آنے والے اسی نام کے یہودی نے مبلغ 60,000 روپے کے عطیے سے بامبے کی بلدیہ کی شراکت میں قائم کی تھی۔ مجھے سب سے اچھی اطلاع یہ لگی کہ یہاں چائے کی سہولت دستیاب تھی۔ میں ہال میں داخل ہوا تو وہاں کا پرسکون ماحول دیکھ کر دل خوش ہو گیا۔ مزید اطمینان یہ دیکھ کر ہوا کہ رات کا پہلا پہر ہونے کے باوجود وہاں میرے کئی ہم عمر یعنی بزرگ کتاب دوست موجود تھے۔ میں نے اپنے لیے ایک الگ تھلگ گوشہ چنا اور پھر ڈائری کھول کر لکھنے بیٹھ گیا۔ تب مجھے ادراک ہوا کہ میں کتنے طویل عرصے سے دلی یا بامبے سے لا تعلق ہوں اور مجھے کتنا کچھ ترتیب سے اور حتی الامکان تفصیل سے لکھنا ہے۔ میں نے بہتر یہ سمجھا کہ پہلے ایک صفحے پر نوٹس لکھ لوں، اس کے بعد اسے تفصیل سے لکھنے کی کوشش کروں گا۔ مگر جب میں نوٹس تحریر کرنے لگا تو مجھے لگا کہ کچھ معلومات پہلے بھی میرے سینئرز کے پاس موجود ہیں، مگر میں نے سوچا کہ کوئی چیز رہ جانے کی بجائے دہرانا زیادہ بہتر ہے۔ اس فیصلے پر پہنچنے کے بعد میں نے اپنی طرف سے ترتیب سے مختصر معلومات تحریر کرنا شروع کر دی۔ خفیہ پولیس کے اعلیٰ افسر لکشمن نرولا اور اس کی بہن راگنی دیوی کی بدکردار جوڑی کے تعاقب میں بذریعہ کار سری نگر پہنچنا، پشمینہ شالوں کے تاجر کے بھیس میں گرینڈ پیلس ہوٹل میں قیام اور سوانح نگار کی حیثیت سے وزیر دفاع کرشنا مینن اور ایئر مارشل ایس پی انجینئر سے بے تکلف ہونا، مارک 2 ٹرانسمیٹر کے ذریعے جنرل ٹمی، کرشنا مینن اور ایس پی انجینئر کے اجلاس میں چین کے سرحدی علاقوں پر قبضہ کرنے کی منصوبہ بندی سننا اور تحریر میں لانا۔ اس کے بعد ان کے رہائشی حصے میں گھس کر راگنی اور ایس پی انجینئر کی انتہائی نامناسب حالت میں تصویر کشی، مشکوک جان کر میرا پیچھا کرنے والے لکشمن کو دھوکہ دے کر جہنم رسید کرنا، پورے ٹولے کے ساتھ نتھی ہو کر دلی آنا اور ماروت جنگی طیارے کے خالق جرمن انجینئر کرٹ ٹینک کا اعتماد حاصل کرنا، ایس پی انجینئر سے تمام ایئر فورس بیس تک کھلی رسائی کا اجازت نامہ حاصل کرنا، پھر کرٹ ٹینک کے ساتھ ماروت طیارے کے پروجیکٹ پر بنگلور روانہ ہونا، ایئر کمڈور اور کمانڈنٹ مشرا اور اس کی بیوی سرسوتی کی خوشنودی حاصل کر کے کمانڈنٹ ہاؤس میں ڈیرا جمانا۔ اس دوران میں کرٹ ٹینک کی مدد سے ماروت طیارے کی تمام تفصیلی معلومات حاصل کرنا اور ایئر بیس پر موجود MiG 21 سمیت دیگر طیاروں کی فوٹوگرافی اور معلومات یکجا کرنا۔ وہاں ایئر کمڈور مشرا اور اس کے ماتحت لامبا کی جسم فروش عورتوں کی تجارت اور دیگر شرمناک سرگرمیوں کا پتہ لگا کر انہیں بلیک میل کرنا۔ بلاخر انٹیلیجنس کے اعلیٰ افسر یوگندر پر لگ بھگ راز فاش ہونا اور اسے قتل کر کے وہاں سے اندھا دھند فرار اور گاڑی چھین کر آندھرا پردیش میں داخل ہونا۔ کافی سوچ بچار کے بعد میں نے درمیان کا سارا قصہ نکال کر براہ راست حیدرآباد کی سیر اور حضور نظام سے اتفاقیہ ملاقات اور ان کا خصوصی مہمان بننے کی طرف کہانی موڑی اور پاکستانی حکمرانوں کے نام ان کے اہم پیغام کا ذکر کرنے کا فیصلہ کیا۔ نارائن چترویدی سے ٹرین میں اتفاقیہ ملاقات اور یورینیم کی کان کے راز کا معاملہ اتنا تازہ تھا کہ میں نے اسے براہ راست لکھنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد میرا کام آسان ہو گیا اور میں ڈائری میں سب کچھ حتی الامکان مختصر لیکن جامع انداز میں لکھتا چلا گیا۔ اس دوران میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ وہاں موجود افراد میں سے کوئی خصوصی طور پر میری طرف متوجہ نہیں ہے۔ اپنی ڈائری میں یادداشتیں لکھنے میں مشغول کھڑوس سے بھلا کسی کو کیا دلچسپی ہو سکتی ہے۔ میں نے کام مکمل کر کے سر اٹھایا تو 2.25 گھنٹے گزر چکے تھے۔
मेरी उंगलियां दर्द कर रही थीं और शाने भी दुख रहे थे। चाय तलब करने को दिल चाहा, मगर फिर मैंने जल्द से जल्द जान छुड़ाकर वहां से रुखसत होना बेहतर समझा। मैंने आखिर में अपने पास मौजूद अहम अशिया की फहरिस्त भी दर्ज की, जिनमें सबसे कीमती बल्कि अनमोल जाहिरी बात है नारायण चतुर्वेदी से बरामद होने वाली डायरी ही थी। मैंने अपनी तहरीर पर आखिरी तनकीदी नजर डाली और फिर मुतमईन होकर उठ खड़ा हुआ। डायरी बगल में दबाए बल्कि सीने से लगाए मैं लाइब्रेरी से निकला और धीरे धीरे उस तरफ बढ़ने लगा जिधर असलम भैया ने मेरा इंतजार करने को कहा था। वो मुझे दूर से नजर आ गया। उसकी टैक्सी का बोनट खुला हुआ था और वो उसके पास घास के कते पर आलती पालती मारे सिगरेट के कश लगा रहा था। मैंने उसके पास पहुंचकर कहा, टैक्सी खराब है क्या लड़के? उसने अंगड़ाई लेते हुए कहा, नहीं बाबा, सारा दिन चली है, थोड़ा रेस्ट दे रहा हूँ इसको। मैंने कहा, इसका रेस्ट हो गया हो तो मुझे शांति नगर तक छोड़ दो। उसने उठते हुए कहा, चल बाबा, तू भी क्या याद करेगा, ले चलता हूँ। शांति नगर में किस तरफ जाना है? मैंने खुश होकर कहा, धोबी घाट पर उतार देना मुझे, पूरा 5 रुपया टिप तुम्हारा। उसने मेरे लिए पिछला दरवाजा खोलते हुए बड़बड़ाने के अंदाज में पूछा, काम हो गया भैया? वो मेरे ख्याल में महज एहतियात के तकाजे निभा रहा था, वरना इर्द गिर्द मौजूद इक्का दुक्का चरसी भंगी टाइप लोगों में से मुझे कोई मशकूक नहीं लग रहा था। फिर भी मैंने जवाब देने के लिए टैक्सी स्टार्ट करके आगे बढ़ने का इंतजार किया। फिर कहा, बहुत उम्दगी से हो गया भाई, मेरी तवक्को से भी ज्यादा। तुम कमाल की जगह लेकर आए हो भैया। उसने मसरूर लहजे में कहा, अल्लाह का शुक्र है। मैंने डायरी उसकी तरफ बढ़ाई जो उसने मुझसे लेकर अगली सीट के नीचे छुपाते हुए पूछा, अब ये बताएं कि आपको होटल एम्बेसडर छोड़ूं या? मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, नहीं, बेहतर है कि तुम मुझे ऐसी जगह उतार दो जहां से मुझे होटल के लिए दूसरी टैक्सी मिल जाए। उसने मेरी तायद की, बोला, ठीक है, मैं आपको क्रैफर्ड मार्केट छोड़ देता हूँ, वहां से 3 मील ही है तुम्हारा होटल। मैं उससे कोई खुशगवार सी बात कहने वाला था कि मैंने उसे चौंक कर अकब नुमा आईने में झांकते देखा। यकलख्त मुझे अपने वजूद में सनसनी की लहर दौड़ती महसूस हुई। अगले ही लम्हे असलम अली ने सरसराते लहजे में कहा, खतरा, मेरा ख्याल है एक काली फिएट गाड़ी हमारा पीछा कर रही है। असलम की बात सुनकर मैं बुरी तरह चौंका, बल्कि ये कहूँ तो बेजाना होगा कि मेरे आसाब यकलख्त बुरी तरह तन गए। सूरत हाल अचानक हद दर्जे खतरनाक हो गई थी। खुदा जाने असलम की कब से निगरानी की जा रही है। अब तो मैं भी नजरों में आ चुका हूँगा, वो भी इतने खतरनाक राजों समेत। ऐसे में ये मुझे दबोचने में कामयाब हो गए तो मेरा काम तमाम होगा ही, मेरे वतन की सलामती भी खतरे में पड़ जाएगी। मैंने जल्दी से पीछे मुड़कर देखा। वाकई लगभग 1.5 फरलांग पीछे किसी गाड़ी की हेडलाइट्स मुसलसल हमारे पीछे आती दिखाई दी। मुझे अपने वजूद में बिजली की लहर दौड़ती महसूस हुई। हमें जल्द से जल्द उस गाड़ी से अपना पीछा छुड़ाना चाहिए, चाहे इसके लिए हमें सरधड़ की बाजी लगानी पड़े, चाहे जान लेनी पड़े या देनी पड़े। अभी तो ये सिर्फ हमारे पीछे आ रहे हैं, एन मुमकिन है ये हमें रोकने की कोशिश भी करें। असलम अली भी यकीनन ऐसे खदशात और तफक्कुरात से दो चार होगा। उसने गाड़ी की रफ्तार बढ़ाते हुए कहा, पता नहीं ये कब से मेरे पीछे लग गए हैं। 2 चौराहे पीछे मैंने पहली बार इन्हें देखा था। यूं ही अपना वहम दूर करने के लिए बिला वजह रास्ता बदला नहीं, लेकिन ये फिएट मुसलसल पीछे दिखाई दे रही है। मैंने गंभीर लहजे में कहा, ये यकीनन बहुत पहले से आपकी निगरानी और ताक़ुब कर रहे हैं। सवाल सिर्फ ये है कि ये कब से तुम्हारे ताक़ुब में लगे हुए हैं। अगर इन्होंने किनारा मस्जिद वाले ढाबे के अकब से तुम्हारा पीछा शुरू किया है तो समंदर किनारे हमारी प्यार भरी मुलाकात के नतीजे में ये मेरी तरफ से भी मशकूक हो चुके होंगे। असलम ने चौंक कर मेरी तरफ देखा। मैंने उसी लहजे में बात जारी रखी, अगर हमारा ये शक दुरुस्त है तो फिर इन्हें ये भी पता है कि तुमने मुझे पहले लाइब्रेरी छोड़ा है और फिर खास तौर पर मुझे लेने आए हो। ऐसे में इनके दिल में मेरी असलियत जानने के लिए भी जबरदस्त दिलचस्पी पैदा हो गई होगी। ये यकीनन मेरी असलियत जाने बगैर मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे। मेरी बात पूरी होने पर असलम अली ने कहा, आपकी वजह से मैं बहुत तवज्जो से आगे पीछे का जायजा लेता रहा था, लिहाजा मुझे यकीन है कि हाजी पिया की दरगाह से लाइब्रेरी तक किसी ने हमारा ताक़ुब नहीं किया। मुझे वहां से प्लाजा सिनेमा की सवारी मिल गई थी। वहां से मैं दादर रेलवे स्टेशन पर टैक्सियों की लाइन में लग गया। एक फैमिली को धारावी छोड़कर मैं भागम भाग यहाँ आ गया। मैंने उसकी बात गौर से सुनी, फिर कहा, इसका मतलब है वो लोग दादर रेलवे स्टेशन से तुम्हारे पीछे लगे होंगे। इन्हें पता होगा कि तुम वहां का चक्कर जरूर लगाओगे। हो सकता है उन्होंने सिर्फ खानापुरी के लिए तुम्हारा पीछा किया हो, मगर आज इनकी किस्मत उरूज पर है, अंधे के हाथ बटेर लग सकता है। असलम ने मुस्तरिब लहजे में कहा, कम से कम मेरी जिंदगी में तो ऐसा नहीं हो सकता। मैं इन्हें डॉज देकर इनसे पीछा छुड़ाने की कोशिश कर सकता हूँ, मगर फिर ये आपकी तरफ से भी मुकम्मल तौर पर मशकूक हो जाएंगे, क्योंकि कोई भी आम मुसाफिर टैक्सी ड्राइवर को उल्टे सीधे रास्तों पर गाड़ी भगाने की इजाजत नहीं दे सकता। उसकी बात सुनकर मैंने मुस्तरिब लहजे में कहा, अब हमें यही फर्ज करना पड़ेगा कि वो लोग मेरी तरफ से भी मशकूक हैं।
مجھے یقین ہے کہ تم مجھے کہیں اتار کر خود آگے بھی چلے جاؤ تو وہ مجھے پوچھ گچھ اور تلاشی کے لیے ضرور روکیں گے۔ اگر میں نے بے ضرر بوڑھے کا ناٹک جاری رکھتے ہوئے انہیں اپنی جامع تلاشی لینے کی اجازت دے دی تو دھماکہ خیز رازوں سے بھری اس ڈائری کے ساتھ لوڈڈ بریٹا پسٹل بھی میرے پاس سے برآمد ہوگا۔ اسلم نے جلدی سے کہا، نہیں، ہم یہ خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ ایسا ہو گیا تو میں افتخار صاحب کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ اس نے کچھ سوچا اور پھر بولا، بھیا آپ راضی ہوں تو ایک درمیان کا کام ہو سکتا ہے۔ مجھے یقین ہے اگر ہم ٹھیک طرح یہ کام کر گزرے تو آپ چکنی مچھلی کی طرح ان کے ہاتھ سے بچ نکلو گے۔ اس کے بعد وہ پکڑ بھی لیں تو میرے پاس سے کوئی قابل گرفت چیز ان کے ہاتھ نہیں لگے گی اور انہیں مجھے چھوڑنا پڑے گا۔ میں نے اس کی بات غور سے سنی اور ہیجانی لہجے میں پوچھا، ایسی کون سی ترکیب ہے تمہارے پاس اسلم بھائی؟ اس نے کہا، ابھی ہم یہاں سے سیدھے جا کر بائیں طرف مڑیں گے تو ہینکاک ریلوے برج آئے گا۔ پل سے پہلے سے میں رفتار بڑھا کر فیٹ سے اپنا فاصلہ زیادہ کر لوں گا۔ پل کا آدھے سے زیادہ حصہ پار کرتے ہی میں ٹیکسی روک کر آپ کو اتار دوں گا اور وہاں سے سیدھا نکل جاؤں گا۔ وہاں سے ایک زینہ نیچے ریلوے لائن کی طرف اتر رہا ہے۔ آپ اترتے ہی تیزی سے اس زینے کے ذریعے پٹڑیوں کی طرف اتر جانا۔ مجھے یقین ہے کہ تعاقب کرنے والوں کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں چلے گا کہ اس دوران آپ کب اور کس وقت ٹیکسی سے غائب ہو چکے ہیں۔ آپ پٹڑیاں پار کر کے پل کے شروع میں روڈ پر آ کر ہوٹل کے لیے ٹیکسی پکڑ لینا۔ ان بدماشوں سے میں خود نمٹتا رہوں گا۔ میں نے کہا، بھیا تمہارا منصوبہ تو قابل عمل لگ رہا ہے اگر واقعی کامیابی سے ایسا ہو جائے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس طرح انہیں یقین ہو جائے گا کہ کوئی خطرناک شکار ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ اسلم علی نے کہا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ بنیا پارٹی کیا سوچتی ہے اور کیا سمجھتی ہے۔ اصل اہمیت اس بات کی ہے کہ آپ ان سے بچ کر اپنے ٹھکانے پر پہنچ جائیں۔ میں نے تشویش بھرے لہجے میں کہا، مگر یقین ہے کہ اپنی اس ناکامی پر یہ سخت آگ بگولا ہوں گے۔ آپ سے بدسلوکی پر بھی اترائیں تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہوگی۔ وہ عقب نما آئینے کا بغور جائزہ لیتے ہوئے پھیکی سی ہنسی کے ساتھ بولا، یہ تو ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ پولیس والے مجھ پر کوئی بھونڈا سا الزام لگا کر اٹھا لیں گے اور پھر کچھ کہے سنے بغیر 3-4 دن تک جم کر پٹائی کریں گے۔ پھر میرے حوصلے ٹوٹنے کی امید پر کئی دن میری زبان کھلوانے کی ناکام کوشش ہوگی۔ پھر مجھے اسی ٹیکسی میں کسی سڑک کنارے نیم مردہ حالت میں پھینک دیا جائے گا۔ وہ ایسے خوشگوار لہجے میں بات کر رہا تھا جیسے کوئی جنوں پریوں کی کہانی سنا رہا ہو۔ تبھی اس نے عقب نما آئینے پر ایک نظر ڈال کر کہا، تیار رہیں، میں ٹیکسی کی رفتار بڑھا رہا ہوں۔ آدھے میل کے بعد میں رفتار زیادہ کم کیے بغیر اچانک گاڑی بائیں طرف جانے والی سڑک پر موڑوں گا جس پر کوئی 3.25 میل آگے ہینکاک ریلوے برج آئے گا۔ میں پل کے وسط سے تھوڑا آگے جیسے ہی بریک لگا کر گاڑی روکوں، آپ 1 سیکنڈ میں اتر کر زینے کے دروازے میں داخل ہو جانا۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس دوران میں میری نظریں بھی عقب نما اور بغلی آئینے کا باری باری جائزہ لے رہی تھیں۔ وہ گاڑی بدستور ہمارے پیچھے آ رہی تھی، بلکہ مجھے لگا کہ ہمارا باہمی فاصلہ بڑھنے کی بجائے کم ہو گیا ہے کیونکہ اب میں فیٹ کا رنگ پہچان سکتا تھا۔ کچھ دیر میں ہم چوراہے پر پہنچ گئے اور اسلم علی نے لگ بھگ رفتار کم کیے بغیر ٹیکسی بائیں طرف جانے والی چوڑی سڑک پر موڑ دی۔ ٹیکسی کے ٹائر بری طرح چیخے اور مجھے لگا کہ دائیں طرف کے دونوں پہیے فضا میں بلند ہو گئے اور ٹیکسی نے صرف دونوں بائیں ٹائروں پر موڑ کاٹا ہے۔ چند گز آگے جا کر ٹیکسی ایک جھٹکا کھا کر سیدھی ہوئی تو اس اندازے کی تصدیق بھی ہو گئی۔ اسلم علی نے رفتار مزید بڑھا دی تھی اور اب ہم آندھی اور طوفان کی طرح لگ بھگ ویران سڑک پر اڑے جا رہے تھے۔